मुबारक शाही पाकिस्तान क्रिकेट फैंस। पाकिस्तान आखिर ऑस्ट्रेलिया था शिकस्त को ऑस्ट्रेलिया ने वनडे सीरीज 2-1 सरा उगटलो। ऑस्ट्रेलिया बमुकाबला पाकिस्तान द्रियों मैचों वनडे सीरीज उड़ुंबने मैच पाकिस्तान गटलो, द्वेम बिया ऑस्ट्रेलिया उगटलो और द्रेम मैच बेगा पाकिस्तान गटले दे ची ऑस्ट्रेलिया टोटल टीवी पर 157 आउट करे हो और बिया पर जवाब के द पाकिस्तान टीम होम पसाव शो हो बिया स्कोर डेर ज्यादा कम 157 स्कोर डेर कम स्कोर दे पर वनडे फॉर्मेट की दागा स्कोर बिया द पाकिस्तान लोबडले चेस करे दे 161 ओवर पर सिकड़ी उशपक के लड़ियान द पाकिस्तान आउटो मुकम्मल स्कोर कार्ड बाने खबर को खो पद्दी सीरीज की द पाकिस्तान क्रिकेट टीम कोचिंग स्टाफ से कम देगा कम गट ब्लंडर्स करी दी, कम मिस्टेक्स ही करी दी चे त पिच जोड़े दा से पिच जोड़े चे अगर टोटली त स्पिन द पारा जोड़े स्पिन फ्रेंडली विकेट जोड़े द ऑस्ट्रेलिया पसाओलो द पारा और बिया पा आगा पिच बाने तम पसाओशी पागा पिच बाने बिया रस्ता के लड़ियान होम स्कोर नशी कोले नन चे कम द ऑस्ट्रेलिया स्पिनर बादर और खोने मन ने कसदे आगा बाबर आजम तबाल कोलो चे शपक वाला बादर आगा 6+ डिग्री सर आगा टर्न करी दी 6 डिग्री सर आगा बारूना स्विंग करी दी 6 डिग्री बाल स्विंग कोल पर क्रिकेट के दा ओडेर गट स्विंग दे 6 डिग्री तासो बकतली भी मैच के चरी तासो लाइव कतली भी तासो बकतली चु सुमरा गट पिच और सुमरा गट स्विंग हो पागा विकेट के सुमरा गट गोरा असल की ददिशा हम कोच अकीब जावेद और माइक हैसन शादाब खान विकेट नशो आगश्ते नो दागा द पारा पिच चे कम दे दगा रंग जोड़ शोस मुखालिफिन चे कम दे शादाब खान से कम मुखालिफिन खलकती या चे कम पक क्रिकेट बांडे पुआ खलकते यम दावई चे दुमरा स्पिन फ्रेंडली विकेट वाले तासु जोड़ोल वाले तासु दुमरा स्पिन फ्रेंडली विकेट जोड़ कल दारा वर्ल्ड कप तैयारी खोना दा पदासे मतलब दासे खुद तासु द वर्ल्ड कप तैयारी न कीगी तासु दासे विकेट जोड़ कई चे बिया पे खपल होम गियर यई नो पाकिस्तान वर पासे 157 रनजुना पसलवीख अवरुनु के चेस करी दी और शपक के लड़ियान द पाकिस्तान आउट 157 रनजुने वर पसे पसलवीख अवरुनु के चेस करी दी पर 42वां ओवर के वर पसे 157 रनजुना चेस करी चशपक के लड़ियान द पाकिस्तान आउट हो खैर पहाड़ के लाड़ी बांध इंडिविजुअल खबर को पदे सीरीज के द पाकिस्तान गाजी गोरी सलमान अली आगा एक्सपोज शो डेर बुरी सीरीज द गलाड़ो डेर खराब सीरीज द सलमान अली आगा लाड़ो देना अलावा नूरम दासे अब्दुल समद शो गाजी गोर यो मैच के सिर्फ बैटिंग करे साहिबजारा फरहान और मासदाकर बने होम पदी वीडियो की डिटेल सरा खबर को जका साहिबजारा फरहान और मासदाकत द ओडीआई फॉर्मेट के कंप्लीटली ना गया गोरा विकेट दा से विकेट डेरा खराब विकेट जोड़ा करे वो यार दुमरा सख विकेट नी जोड़ल पकार च बिया पे रस्ता बैट्समैन बैटिंग न शिकोले दुमरा टफ विकेट नी जोड़ल पकार च बिया पे तखपल पसावेगी न कोस दे 157 रन के म द ऑस्ट्रेलिया टीम द पाकिस्तान द टीम रागेर करे वे टोली आउट करे वे नो बिया बा नूर घटम तनकीद प अकीब जावेद बांधे के दो यो तरफ त कोच अकीब जावेद सेलेक्टर दे और कोच माइक हैसन यो तरफ त बाबर आजम पर स्ट्राइक रेट बांधे सवाल उजतई और बल तरफ त दास विकेट जोड़ई जे पागे बांधे द स्ट्राइक रेट दे रगा तई शुई पागे चर त तरना बार गेम कोलशिया शर्त त पागे बांधे स्ट्राइक रेट इंप्रूव कोलशिया दानन चे कम विकेट हुआ चे 6 डिग्री 67 डिग्री पाके बाल स्विंग के दो नो पागे बांधे बसिंगा बाबर आजम पर स्ट्राइक रेट इंप्रूव कोलो 84 बाल 40 रन जुना बेगा बाबर आजम कड़ी दी 47.62 स्ट्राइक रेट सरा लका दुमरा खराब विकेट चे पागे बांधे स्कोर चर तक दो खैर राजू स्कोर कार्ड था ऑस्ट्रेलिया 157 कड़ी थी 10 के लड़िया ने 157 के 65 जोश इंग्लिश कड़ी थी दादाई कैप्टन दे 19 पकी मार्लस लबुशेन कड़ी दी 19 पकी एलेक्स केरी कड़ी दी बकाया कैमरन ग्रीन 7 में त्रेनशा 4 कूपर कनोली 3 ओलाइवर पीक 7 मैथ्यू 9 और एडम जंपा 10 और नेथन एलिस 1 बाकी खैर सलाह जी द पाकिस्तान तरफ शाहीन अफरीदी 8 ओवर 30 रन ओवर कड़ी दी और 3 विकेट अगश्तरी दी शाहीन अफरीदी मडेरा मुदपस 3 विकेट आगश्ते हारिस रऊफ 7 ओवर 33 विकेट इब्रार अहमद 10 ओवर 19 2 विकेट जबरदस्त बॉलिंग इब्रार अहमद करे दे अरफात मिनहास 6 ओवर 27 विकेट योमना शादाब खान 9 ओवर 28 2 विकेट अरफात मिनहास वाल इशपग ओवर कड़ी दी अरफात मिनहास वाल इखपल ओवर नो कोटा न बराबर होला सिंगच इब्रार अहमद बराबर कड़ी दा नो दादा से पदी वो जबाने चे अरफात बिन हास बालिंग डायरेक्ट कट को शादाब खान ते बालिंग वर को चे शादाब खान विकेट वाखले जी आ टाइम के बादरान एडम जंपा और शादाब खान में द जंपा विकेट आगश्तरी दा और यो द मैथ्यू विकेट आगश्तरी चे द्वारा बादरान दी जी ना दा ओलाइवर पीक विकेट आगश्तरी दा शादाब खान 2 विकेट बादरान आगश्तरी चे सुफियान मुकीम ने बाल वागश्तो और शादाब खान लेवर को चे तराशा विकेट वाखला सलमान अली आगा 2 ओवर 14 रन वर कड़ी विकेट यवम ना आगश्तरी और पसे पाकिस्तान चे कम दे
157 رنزونو چې اسکول پسې 161 پاکستان کړي شپږ کھلاڑیان آؤٹ اور 42 اوورونو کې 161 رنزونه ورپسې پاکستان جوړ کړي صاحبزاده فرحان صدبالچی مصداقه 26 بال 27 رنزونه جوړ کړي دي دینه پس بیا بال دومره غټ سوینګ خوړو دومره غټ شون کې دغه ټایم بال ډیر زیات سوینګ خوړو دغه ټایم کې بیا بال دومره ټرن خوړو چې بابر اعظم او غازی غوري چې کوم دی تړک نشواله غازی غیر خو خیر زر اوټ شو 13 بال 8 رنزونو باندې اور بابر اعظم 84 بال 40 رنزونه جوړ کړي دي سلمان علي آغا چې کوم دی په دې سیریز کې کمپلیټلی ناکام شوی دی ډیر زیات کم سکور سلمان علي آغا په دې سیریز کې کړو چون کې سلمان علي آغا یادېږي چې د سپینران بالران ډیر خو واخی نو څنګه ته سپینران بالران وخی چې ماغه سپینرانو خیر نن ډیر خراب وکټ و یار پاغه باندې هر بیټسمن نه چلیدو خ عرفات منحاس 25 بال 9 رنزونه عبدالصمد 30 بال 18 او شاداب خان 42 بال 29 رنزونه جوړ کړي شاداب خان ښه بیټینګ کړی چرته چې پرفارمنس کوي نو موږ به اپریشیټ کوو د مخکې شاداب خان ښه بیټینګ کړو د مخکې میچ کې په دویم ون ډے میچ کې چې هغه هم موږ اپریشیټ کړو د استرالیا له طرفې نیتن ایلس 9 اوور کې 40 رنز ور کړی دي یو وکټ تر لاسو کړی دا کیمرن گرین 1 اوور میتھیو چې کوم دی دا یو ډېر زبردست سپینر بالر دی 10 اوور 38 درې وکټې میتھیو شاټ 7 اوور 23 یو وکټه اډم زمپا 10 اوور 38 وکټ یوم نه اډم زمپا پکې ناکام شوی دی یار اډم زمپا ښه بالر دی خو ډېر زوړ شو مطلب زوړ داسې هم نه چې بس بوډا شو اوس هم پکې کرکټ شته خو بالنګ اوس هغه رنګ نه دی میټ رن شا 3 اوور 6 رنز اور یو وکټه اور مانس لبوشین 2 اوور 4 وکټ یوم نه ګوره د استرالیا بالرانو نیتن ایلس یو اوور میډن ویخ کې میتھیو یو اوور میډن ویخ کې میټ رن شا یو اوور میډن ویخ کې مانس لبوشین یو اوور میډن ویخ کې یعنی دغه هر بالر چې کوم دی د پاکستان په بیټسمنانو باندې یو اوور میډن ویخ کړی دی نو د پاکستان چې کوم کوېسچن مارک ته په صاحبزاده فرحان په ما صداقت په سلمان علي آغا دا درې چې کوم دي دا مین ټارګټ دي لا نور کې لړیان چې کوم دي نو په یو میچ کې سکور نه دی کړی په بل کې کړی دی یو میچ کې پرفارمنس نه دی کړی نو په بل میچ کې پرفارمنس کړی دی خدا درې کې لړیان دي چې دی کمپلیټلی فیل شوي دي کمپلیټلی ناکام شوي دي نو اوس کچري موږ په صاحبزاده فرحان اور ما صداقت باندې غور وکړو نو دا غریبانان ټي 20 کې لړیان دي رورا دا په ټي 20 پرفارمنس دی د ون ډے ټیم کې ورواچول چې کمپلیټلی ایکسپوز شو چونکه صاحبزاده فرحان په فیور کې ومزه چې په ون ډے فارمیټ کې د شاملېدل ښه خبره ده او په ون ډے فارمیټ کې هم د خپل پرفارمنس خودل پکار د نه چې په ټي 20 کې وته موږ چکی وخی او په ون ډے کې وته موږ په وکټ نه ساريږي و ټول نه ګران کرکټ چې کم دیغه ټیسټ کرکټ ته هاي کې د بادر هم پته لګي چې د بادر سمرو بو کې دي او کې د بیټسمن هم پته لګي چې د سمرو بو کې دي بیا ورپسې چې کم دی ون ډے کرکټ چې کم دیغه ګران ډے کې هم د بادر پته لګي هم پکې د بیټسمن پته لګي او ټي 20 کرکټ چې کم دی دا خو آل اباوت لکته آل اباوت توکته بچره چا سم شو چې د چا سم شو بس هغه سم شو بیا نو خیر دا د دریم ون ډے میچ سکور کاړو اور دا غي اپډیټ سو چې پاکستان کرکټ بورډ له دومره سپین فرندلی دومره د سپین ښه وکټ نو جوړول پکار چې پاغه 67 ډیګري 68 ډیګري سوینګ کېدو نو دا مکمل سکور کاړو مکمل د دریم میچ پریویو وا د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو لور سوي والسلام